अस्सलाम वालेकुम। तलको शेरी के साथ जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, कराची की सूरत पे जब तबसरा करते हैं तो कराची के जो रहनुमा हैं, जिनकी सियासत का जिन्होंने मैदान सजाया था, उनका जिक्र खैर हुए बगैर नहीं रहा जा सकता। इसी सियासत में सियासी अखाड़े का है, इसमें बड़े बड़े नाम यहाँ गुजरे हैं और इसी में अल्ताफ हुसैन भी हैं, जो कराची में वो सियासत उन्होंने की जिसकी इंटरनेशनल तौर पे पजीराई हुई और दुनिया में वो मकबूल लीडर बन गए और दुनिया में उनकी शोहरत हो गई और पाकिस्तान में उनका डंका बजने लगा। तो ये अल्ताफ हुसैन की सियासत थी। अब उसमें अल्ताफ हुसैन की जो सियासत थी उसमें उन्होंने क्या हासिल किया, क्या खोया, ये अगर हम सोचेंगे तो इसमें हमें सामने ये नज़र आता है कि अल्ताफ हुसैन ने महाजर कौम की बुनियाद रखी और महाजर अवाम के हकूक़ के लिए उन्होंने कोशा रहे और कोशिश की। इस ज़िम्न में उन्होंने बहुत सारे मुतालबात किए जो बाद में हालात देखते हुए कि मजलूम पाकिस्तान के जो अवाम है उनको भी इसी ही किस्म का सामना है जो पाकिस्तान में महाजर अवाम को जो उनकी जमात की कलीदी किरदार अदा करने वाले अवाम थे उनको भी यही सामना करना पड़ रहा है। तो उन्होंने वो सियासत को पूरे पाकिस्तान लेवल पे ले जाने की उन्होंने कोशिश की। इसमें बहुत सारे इल्ज़ामात भी लगते कि जनाब उन्होंने किसी के कहने पे ये मुत्तहदा नाम रखा। तो इस तरह के अनासर उनकी पार्टी में भी आए और उनकी पार्टी के बाहर भी मौजूद थे, मगर बहरहाल उनका ये कहना था कि मुझसे पाकिस्तान के जो मुहिब वतन हल्के थे, पाकिस्तान के सियासी जमातों ने और पाकिस्तान के वो जो पाकिस्तान की सियासत करते थे लोग, उन्होंने ये मुतालबा किया कि आप इतने बड़े लीडर हो गए, वो पाकिस्तान की सियासत करें, पाकिस्तान के तमाम आवाम के लिए आवाज़ बुलंद करें, क्योंकि पाकिस्तान में पिसे हुए मजलूम अवाम गुर्बत की अफलास की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उनको आप इससे निजात दिला सकते हैं। तो उन्होंने उनको इस तरफ राग़िब किया और इसी ज़िम्न में उन्होंने सोचा हाँ हक़ाइक़ तो इसके बरअक्स भी नहीं है और हकीकत यही है जिस मसाइल का सामना महाजर अवाम को है, इसी का सामना पूरे पाकिस्तान के मजलूम और पिसे हुए गरीब अवाम को है। इस ज़िम्न में उन्होंने ये कोशिश की और मुत्तहदा को उन्होंने बयान रख दिया, अपनी जमात का बयान दे दिया और उसके बाद बाकायदा उसकी बुनियाद रख दी। इस ज़िम्न में उनकी पार्टी के रहनुमा जिन्होंने महाजर नाम पे अपनी जान कुर्बान की दिया, महाजर की सियासत करना चाहते थे मुस्तकबिल में भी, वो इख्तलाफ करते रहे और इस इख्तलाफ को उन्होंने उनको इख्तलाफ का हक नहीं दिया कि जनाब आपको इख्तलाफ का हक नहीं, क्योंकि मैं ज़्यादा बेहतर समझता हूँ क्योंकि महाजिर को जो मैंने सुरखरू कराया, महाजिर की शनाख्त कराई, पूरे पाकिस्तान में महाजिर अवाम को बताया कि महाजिर अवाम कौन है और महाजिर क्यों अपना सियासी जमात कहने पे मजबूर हुए और महाजिरों को महाजिर का नाम क्यों मैं दे रहा हूँ, इसकी उन्होंने वजाहतें पेश की। उन्होंने कहा कहीं ये कहा जाता है तो कहीं उस नाम से हमें पुकारा जाता है, कहीं फला नाम से पुकारा जाता है, मैं ये नाम में लेना पसंद नहीं कर रहा नाज़रीन। जो यानी कि इंतहाई गलत नाम थे जिनसे महाजिर को हिंदुस्तान से आए हुए लोगों को पुकारा जाता था। तो इस ज़िम्न में उन्होंने कहा हमने एक शनाख्त के लिए महाजिर नाम रख लिया अपना। तो महाजिर नाम को लेके उन्होंने उस बामे उरूज तक पहुंचाया अपनी उस सियासत को कि जिसका मैं समझता हूँ अब आने वाला लीडर ना कोई पहुंचा सकता है इस सियासत को ऊपर, महाजिर नाम की सियासत को या नाम लेवा हो के कोई ऐसी वो उस नहज पे जो पहुंच चुके हैं अल्ताफ हुसैन, जिस नहज पे अब कोई नहीं पहुंच सकता। अब उन्होंने मजलूम अवाम की मसले मसाइल के लिए वो उठे और मजलूम अवाम की आवाज़ बुलंद करने के लिए वो जस्तजू में लगे। मजलूम अवाम के प्लेटफार्म जब उन्होंने मजलूमों की आवाज़ बुलंद करना शुरू की तो उनको अपने पराए सबकी मुखालफत का सामना करना पड़ा और पाकिस्तान में कुछ नाम लेवा जमातें थी मजलूम अवाम की, जिनमें बड़ी बड़ी जमातें थी। पीपल्स पार्टी आई, सोशलिज्म का नारा लगा के मजलूम अवाम का नारा भी उन्होंने बुलंद किया। गरीब को काफ़ी हद तक उन्होंने भुट्टो साहब के ज़माने में गरीब अवाम को मसले मसाइल हल कराए और मजदूरों के मसाइल हल कराए, मजदूरों को बड़े बड़े फैसिलेट किया, उनको यानी कि उनके हकूक़ दिलाने की किसी हद तक कोशिश की, ये कहा जा सकता है पीपल्स पार्टी ने। उसके बावजूद भी पाकिस्तान में और जमातें भी थी, तमाम जमातें पाकिस्तान में गरीब का नाम लेके उभर रही थी, मगर जो अल्ताफ हुसैन को लोगों ने इसलिए पसंद किया, अल्ताफ हुसैन जो कहता है वो करता है।
یہ نعرہ ان کا لگا تو انہوں نے اپنی جماعت کے لیے جو کہا تو وہ یہ سوچ رہے تھے لوگ یہ ہمیں نجات دلا سکتا ہے پاکستان کے فیوڈل نظام سے، وہ پاکستان کے پسے ہوئے طبقے کو یہ اٹھا سکتا ہے اور ان کو مظلوم طبقے کا اوپر جو ظلم ہو رہا ہے، جو ہاری کے اوپر ظلم کرتا ہے وڈیرا، جو فیوڈل جاگیردار ملک قوانین ان پہ جو ظلم و زیادتی کا نشانہ ہے، اس سے نجات دلائے گا تو صرف اور صرف الطاف حسین نہیں دلائے گا۔ تو یہ ایک طبقے میں ایک لہر چل گئی تھی، اور اس طبقے کے جو متوسط طبقے کے جو لوگ تھے، پسے ہوئے طبقے کے لوگ الطاف حسین کے پلیٹ فارم پہ متحدہ قومی میں جوک در جوک آنے لگے۔ اب اس کی جب مقبولیت بڑھنے لگی، پورے پاکستان میں بھی کچھ سیٹیں ملنے لگی، آزاد کشمیر میں ملنے لگی، پنجاب سے بھی ملنے لگی، ٹیکنوکریٹ بھی سیٹیں پہ آنے لگے، کچھ اس طرح کی، تو اس سینیٹ میں بھی پہنچ گئے ان کے لوگ۔ تو ان عناصر کو خطرہ محسوس ہوا جو فیوڈل کا نام تو لیتے تھے مگر دراصل اس کے اندر فیوڈل بیٹھے ہوئے تھے، ان عناصر کو جو مظلوم عوام کا نام تو لیتے تھے مگر سب سے زیادہ ظلم ان کے جاگیردار جو سیاستدان ایم این اے ایم پی ایس تھے وہ کرتے تھے ظلم، وہ ان جماعتوں میں موجود تھے۔ واحد ایم کیو جماعت تھی جس کے اندر ایسے لوگ موجود نہیں تھے، اور عام آدمی تھا، اس میں ایک پیشہ ہوا مظلوم ایک متوسط طبقے کی نمائندگی کرتی تھی۔ تو لوگوں نے اس کو ترجیح دی، اس کی مخالفت ہو گئی، اپنے پرائے جیسا کہ میں نے کہا سب مخالفت کرنے لگے، تو وہ اس نہج پہ ان کی مخالفت پہنچی کہ الطاف حسین کی پارٹی کے اندر ہی شورش اٹھنے لگی۔ ان کے ہی جو لوگ تھے، جو ایک عام کارکن تھا جو کسی کو سیکٹر انچارج نامزد کیا تھا، کسی کو یونٹ انچارج نامزد کیا تھا، وہ اپنے کو ملک اور وڈیرا سمجھنے لگا، سیکٹر انچارج وڈیرا سمجھنے لگا، یونٹ انچارج وڈیرا سمجھنے لگا۔ یعنی کہ وہی جو فیوڈل کا نظام، مظلوم کا جو نظام جس کے خلاف الطاف حسین جدوجہد کر رہے تھے، وہاں ظلم ہونے لگا، سیکٹر میں ظلم ہونے لگا، اور یونٹ کی سطح پہ ظلم ہونے لگا۔ وہ لڑکے جن کو یعنی کہ جو متوسط طبقے کے لڑکے تھے، نچلے پچھے ہوئے لوگ تھے، وہ سیکٹر انچارج بننے کے بعد، جب ان کے یونٹ انچارج بننے کے بعد یا کوئی بڑا عہدہ لینے کے بعد، وہ ان کی رعونت آ گئی، اور انہوں نے لوگوں کو عام اپنے شہری کو بلا کے ان کو تنیاں لگانے لگے، اور ان کو زدوں کو، اور بعض جگہ تو بڑے بڑے واقعات، اس سے ایک اگر کہیں گے تو ایک الگ پروگرام کرنا پڑے گا اس پہ۔ اس سے پارٹی کو بڑا نقصان ہوا۔ الطاف حسین باہر موجود تھے، ان کو اس پارٹی سے جو انہوں نے سوچا تھا، انہوں نے تو مظلوموں کی بقا کے لیے سوچا تھا، مظلوم کی آواز داد رسی کے لیے، انہوں نے دیکھا میری پارٹی کے اندر ہی ایسے لوگ عناصر آ گئے ہیں جو زمینیں گھیر رہے ہیں، اپنے دھڑے سے اپنا یعنی کہ پاور استعمال کر رہے ہیں، ناجائز لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں اپنی طاقت کو، اور زمینیں گھیر رہے ہیں، لینڈ گریبنگ میں مبتلا ہو گئے۔ اس لیے ان کی اس پارٹی کے اندر اتنے ٹکڑے بکھرے ہونے لگے، اور اس کے بعد الطاف حسین وہاں سے جب لندن سے پریس کانفرنس کرتے تھے، وہ خطاب کرتے تھے، تو اس میں وہ شدید غصے کا اظہار کر بعض ٹائم کہتے تھے میں پارٹی چھوڑ رہا ہوں، جا رہا ہوں۔ پھر ان کو لوگ کہتے کارکن ان کا دیوانہ تھا، کارکن ان کا جو عام آدمی تھا، عام مہاجر، وہ ان کا دیوانہ تھا کہ نہیں ہے بھائی آپ رہیں، مگر یہاں کی جو رابطہ کمیٹی اس میں بھی ایسے عناصر شامل ہو گئے تھے۔ تو یہ سبب بنا متحدہ قومی ملک کے زوال کا، جو آج متحدہ قومی ملک اتنی تنظیموں میں بٹی ہوئی ہے۔ اگر الطاف حسین کو پاکستان میں کام کرنے دیا جاتا کھل کھلا کے، الطاف حسین باہر نہیں جاتے، جس بنیاد پہ ان کو ایک سازش کے تحت باہر روانہ کر دیا گیا۔ مجھے ان کا وہ کتاب یاد ہے کہ میں جا رہا ہوں، وہ عظیم تاریخ آپ کی قیادت سنبھالیں گے، یہ کریں گے، پورا میرے پاس ان کا یہ بیان ہے، اسٹیٹمنٹ کہ میں جا رہا ہوں، پہلے عمرہ کرنے گئے، وہاں سے وہ لندن چلے گئے۔ تو یہ مجھے آج تک یاد ہے۔ پھر عظیم تاریخ جن کو اپنا نمائندہ وہ نامزد کر کے گئے تھے، ان کو قتل کر دیا، شہید کر دیا۔ تو آپ یہ دیکھیں یہ سب چیزیں تو ہوئی ہیں۔ وہ مظلوم کی جماعت جو نام لیوا تھی، جو صحیح معنوں میں جس میں مظلوم لوگ تھے، جس میں صحیح معنوں میں پسے ہوئے لوگ تھے، نچلے طبقے کے لوگ تھے، وہ آواز داد رسی کرتے مظلوم کو، شاید کو مظلوموں کو حقوق مل جاتے، پورے پاکستان کے سندھی مظلوم کو، پنجابی مظلوم کو، سرائکی یعنی کہ پورے پاکستان کے طبقات کو، پسے ہوئے طبقات کو، جو اعلیٰ طبقات ان کو پیس رہا تھا، ان کو یہ جو طبقاتی جنگ تھی کسی حد تک کم ہو جاتی ہے، اور الطاف حسین جیسے لیڈر کی پارٹی اگر ترقی کرتی۔ مگر بہرحال وہ سازش کا شکار ہو گئے، ان کی پارٹی بھی، اور پھر وہاں سے انہوں نے غصے میں جو بیانات دینے شروع کیے، تو کچھ ایسے بیانات انہوں نے دے دیے جیسے الطاف حسین کہتے ہیں میرے منہ سے نکل جاتا ہے، تو وہ نکل گیا ان کے منہ سے، اور اس کی پاداش میں
अल्ताफ हुसैन को पार्टी के छोड़ना पड़ी, और पार्टी छोड़ने के बाद उनकी पार्टी एक MQ पाकिस्तान के नाम से वजूद आ गई। वो लंदन में अपनी पार्टी चला रहे हैं और आज दुनिया के सामने है कि अल्ताफ हुसैन आज भी मजलूम अवाम की क़यादत के लिए अगर पाकिस्तान में आ जाए तो मैं समझता हूँ उससे बड़ी कोई पार्टी पाकिस्तान में नहीं होगी, मुत्तहदा कौमी मुल्क से बड़ी। वस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।